Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. My name is Yasir Ali. Welcome to Mind Power. आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने लगे हैं वो है गेटिंग आउट देयर एंड फेल। क्या मतलब कि आज हम फेलियर को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि फेलियर का कितना पार्ट है, क्या कंट्रीब्यूशन है फॉर अ मोर सक्सेस। ठीक है। तो पहले मैं बताना चाहूँगा आपको कि भी फेलियर है इज़ एन इनएविटेबल स्टेप बिफोर अ लार्जर सक्सेस। ठीक है। तो आज हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे। तो पहले मैं ये स्टार्ट करना चाहूँगा सिंस वी वर चाइल्ड, हम छोटे थे एंड जब हम बच्चे थे तब हम सब ने बाईसाइकिल चलाना सीखा था। आपको याद होगा कि बाईसाइकिल के जो टायर हैं उसके लेफ़्ट और राइट साइड पर हमें छोटे टायर लगे होते थे जो हमें सपोर्ट देते थे इन राइडिंग द बाईसाइकिल। तो एक टाइम ऐसा आया था जब हमने वो टायर निकाल लिए थे, छोटा टायर, लेफ़्ट का भी और राइट का भी टायर हमने निकाल दिया था। तो हमें बैलेंस करने में काफ़ी मुश्किलात का सामना पेश करना पड़ा था, आपको याद होगा। और हमारे पेरेंट्स से हमें कॉन्टीन्यूसली सपोर्ट किया था कि हम कर सकते हैं। हम बहुत दफ़ा गिरे भी होंगे, हमने बहुत दफ़ा फेलियर का सामना किया होगा, लेकिन हम अंदर से एक मोटिवेटेड थे, कमिटेड थे कि हमने सही चलानी है बाईसाइकिल। हम एक्साइटेड थे। ठीक है। तो हमने आहिस्ता आहिस्ता बाईसाइकिल चलाना सीख ली। हम बहुत दफ़ा गिरे होंगे, मे बी हंड्रेड्स ऑफ टाइम हम गिरे होंगे बिफोर कि हम अच्छी तरह से बाईसाइकिल चला सकें। तो आप दो पॉइंट देखें, तब उस टाइम क्या था हमारे अंदर जो अब नहीं है। एक जो थिंग है हमारे उस टाइम थी वो परसिस्टेंट थी। परसिस्टेंस कैसे थी कि हम बार बार गिर रहे थे और हम बार बार उठ रहे थे, बार बार गिरते फिर उठते अपने गोल को अचीव करने के लिए। और दूसरी चीज़ थी रेपिटेशन। उस टाइम पर हम बार बार रिपीट भी कर रहे थे, मीन एक दफ़ा गिरे दोबारा खड़े हो रहे थे। वो रेपिटेशन साथ में हो रही थी और साथ में हमारी परसिस्टेंट थी कि हमने ये गोल अचीव करना है बाईसाइकिल चलाने का। जैसा हम बड़े होते गए तो वो जो है हमारा बिहेवियर कम होता गया। हम लोगों को ज़्यादा ऑब्जर्व करते रहे कि लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। मेन ये चीज़, लोग क्या सोचेंगे हमारे बारे में अगर हम फेल हो गए। लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे। इस तरह की माइंड, हमारा प्रोग्रामिंग जो है माइंड की हमारी डेवलप होती रही। तो इवेंचुअली क्या हुआ, हम डर गए। हम डर गए कि अगर मैं फेल हो गया तो बस भाई मैं वो काम ही नहीं करूँगा जो मुझे फेलियर की तरफ लेके जाए। तो आहिस्ता आहिस्ता हमने वो रिस्क लेना छोड़ दिए जो हमारे लिए बेनिफिशियल थे। वो एक्साइटमेंट, जो हम एक्साइटेड काम करना हमने छोड़ दिए कि लोग क्या कहेंगे अगर ये हमसे ना हुआ। तो वो जो है हमारा एक करेक्टरिस्टिक जो इनबॉर्न था वो हमने इवेंचुअली अपना ख़त्म कर दिया। अब बात यह है कि जैसे ज़्यादा सक्सेसफुल लोग हैं वो फेलियर को ट्रीट करते हैं एक स्टेप बिफोर सक्सेस। जैसे कि अगर हम एग्जांपल लें बास्केटबॉल की, उसमें जैसे माइकल जॉर्डन को कहा जाता है इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर, नॉट वन ऑफ द बेस्ट बल्कि ही इज़ द बेस्ट ऑफ ऑल टाइम्स। तो अगर हम उसके स्टैटिस्टिकल रिजल्ट देखें तो उसमें ये आता है कि भी 50% टाइम्स वो फेल हुआ है ऑफ थ्रोइंग द बॉल में। 50% टाइम उसकी एक्यूरेसी नहीं थी, 50% टाइम उसने एक्यूरेटली स्कोर किया। तो इससे ये समझ आती है कि भी फेलियर जो है वो एक इनएविटेबल स्टेप है बिफोर अ सक्सेस। और फेलियर जो है वो सक्सेस के साथ ही आना होता है, क्योंकि हम ह्यूमन बीइंग हैं, हम 100% टाइम एक्यूरेट नहीं हो सकते। इतने बड़े स्पोर्ट्समैन, उसकी भी एक्यूरेसी सिर्फ 50% टाइम थी, बट ही वॉज नॉट अफ्रेड टू फेल। क्या उसका रिकॉर्ड ख़राब होगा तो वो खेलता ही ना अगर उसके माइंड में ऐसी कुछ बातें आती तो ये सिर्फ स्पोर्ट्स से रिलेटेड नहीं है, ये हर फील्ड के रिलेटेड है। हमारे जॉब्स, हमारे बिजनेसेस, जो भी हम करते हैं, जो भी हमारे डेली एक्टिविटीज़, ये सब के रिलेटेड है कि हमें परसिस्टेंट लानी चाहिए अपनी लाइफ में और वो काम रेपिटेशन से करना चाहिए, नो मैटर
لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. اگر ہم نے سیکھنا ہے تو ہم نے فیلئر کا سامنا کرنا پڑے گا ہمیں, یہ بات ڈیفینیٹ ہے. اسی طرح اور ایگزامپل دوں, جیسے آپ کو جیری سائنفیلڈ, جن کا سائنفیلڈ ایک بہت فیمس کامیڈی ان کا رہا ہے, ڈراما شو. تو اس سے پہلے اس کو بہت زیادہ اسٹرگل کرنی پڑی. اس کا وہ بتا رہا تھا کہ 5 ایئر اس کو کنٹینیوسلی اسٹرگل کرنی پڑی, اس کو کوئی کام نہیں ملا, اس کو کوئی جاب نہیں ملی. تو ایسی سینکڑوں ایگزامپلز ہمارے مائنڈ میں آتی ہیں کہ جو لوگ کامیاب ہوئے انہوں نے اپنا بیہیویئر کیا رکھا ٹورڈ فیلئر. تو ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ فیلئر جو ہے وہ ایک بیسک سٹیپ ہے, مطلب اس کے بعد سکسیس آنا ہے اگر ہم پرسسٹنٹ رہیں گے, اگر ہم اپنا کام کو جاری رکھیں گے. اب یہاں پہ کچھ کی کوشچن مائنڈ میں آتے ہیں, وہ یہ ہے کہ ڈو آئی ہیو این انریلسٹک ٹائم ٹیبل. مین ہم اپنا ٹائم ٹیبل سیٹ کرتے ہیں, اس کا یہ مطلب ہے کہ جو سکسیس ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آئے گا, وہ ایک رات میں نہیں آپ سکسیزفل ہو جائیں گے. یو ول نیڈ پرسسٹنٹ, اور اس کے لیے ٹائم پیریڈ آپ کو ریکوائرڈ ہوگا. کسی کو آپ سے پہلے سکسیس مل سکتا ہے, کسی کو آپ کے بعد میں سکسیس مل سکتا ہے. مین وہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, ہر کسی کا اپنا ایک ٹائم ٹیبل ہوتا ہے, ایک ٹائم زون ہوتا ہے. ہم کسی سے یہ نہیں کہتے کہ اس نے پہلے اچیو کر لیا جو میں نے بعد میں اچیو کر لیا. ایوری ون ہیز دیئر اون ٹائم ٹیبل. دوسرا کوشچن ہم نے اپنے آپ سے پوچھنا ہے, ایم آئی ٹرولی کمیٹڈ, کہ کیا میں کمیٹڈ ہوں 100%, میں اپنا 100% دے رہا ہوں, میں پرسسٹنٹ ہوں, میں نے ریپیٹیشن کی, بار بار میں نے وہ کام کیا, میں نے لوگوں کے فیئر کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا. تو یہ چیزیں ہم نے اپنے اندر ہم نے سرچ کرنی ہوگی کہ یہ چیزیں ہمارے اندر ہیں. اور تھرڈ ہے, ڈو آئی ہیو ٹو مینی ڈسکریجنگ انفلوئنسر. اس میں یہی ہے کہ ہمارا انوائرمنٹ کیسا ہے, ہمارے پاس کے لوگ ساتھ کے لوگ کیسے ہیں, وہ نیگیٹیو ہیں یا پازیٹیو ہیں. اگر وہ پازیٹیو ہیں تو ہمیں اس کا کیا بینیفٹ مل رہا ہے. اگر وہ نیگیٹیو ہیں تو ہمیں اپنا انوائرمنٹ کو کیسے چینج کرنا ہے, ان لوگوں سے انٹریکشن کیسے کم کرنا ہے, اور پازیٹیو لوگوں کے ساتھ کیسے ہمیں زیادہ انٹریکٹ کرنا ہے, تاکہ ہماری اندر پازیٹیوٹی آئے اور ہمارے گول جو ہیں اس سے ہم ڈی موٹیویٹ یا ڈی ٹریک نہ ہو جائیں. اور فورتھ کوشچن ہے, ایم آئی ٹرولی ولنگ ٹو فیل. اچھا, ولنگنیس آف ٹو فیلئر, یہی آج ہم ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ فیلئر انایویڈیبل ہے, اس سے ہم نہیں بچ سکتے. فیلئر آنا ہی آنا ہے بیفور اینی سکسیس. ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ آپ نے کوئی بڑا گول سلیکٹ کیا اور آپ کامیابی کی سیڑھیوں آپ نے اچیو کرتے گئے, نہیں, بیچ میں فیلئر ضرور آئے گا. تو یہ ہے کہ ہم ولنگنیس ہمارے اندر ہونی چاہیے ٹو فیل, کہ اگر ہم فیلئر آ جائے تو ہم ولنگ ہوں, دیٹ وی وانٹ ٹو فیل بیفور سکسیس, کیونکہ فیلئر کو ہم نہیں اوائڈ کر سکتے. تو آج کا ٹاپک یہ تھا, ہم نے فیئر کے اوپر بات کی کہ فیئر جو ہمارے اندر ہے فیلئر کا, اس کو ہم نے کیسے اوور کم کرنا ہے, اور یہ فیئر آف فیلئر آنا ہی آنا ہے ہماری لائف میں بیفور سکسیس. تو ہمیں ولنگنیس ہونی چاہیے کہ ہم نے پہلے فیل ہو کے ہی ہم نے اپنے گول اچیو کرنے ہیں, کیونکہ فیلئر سے ہم بچ نہیں سکتے. تو آج کا ہمارا یہ ٹاپک رہا فیلئر کے اوپر. ہوپ it would be informative for you and helpful for you. Thank you so much for listening.